जिला गुजरात से ताल्लुक रखने वाला एक ऐसा शख्स जिसने 1965 में अपने गांव से जनरल कौंसिलर का इलेक्शन लड़ा और देखते ही देखते 1985 में गुजरात का MNA मुंतखब हो गया। और दोस्तों सिर्फ इतना ही नहीं, ये शख्सियत इतनी बाअसर तरीन और ताकतवर शख्सियत बनकर सामने आई कि इन्हें शेरे पंजाब का लक़ब दिया गया। कई दहाइयों तक जिला गुजरात समेत करीब के कई अजला पर राज करने वाला ये शख्स अपनी जिंदगी में 3 दफा MNA मुंतखब हुआ। पंजाब लेवल तक ताकत और असर और सूह रखने वाले इन MNA साहब की दुश्मनियां गुजरात के 4 से 5 बड़े ग्रुपों के साथ कैसे शुरू हुई और क्या वाकई इनकी दुश्मनी में 250 से ज्यादा अफराद कत्ल हुए थे या नहीं। दोस्तों लाहौर से इस्लामाबाद जाने वाली जीडी रोड पर मौजूद तमाम लारी अड्डों के ठेके किस तरह से इस ग्रुप ने ताकत के बलबूते पर हासिल किए थे। गुजरात से 3 दफा MNA मुंतखब होने वाली इस ताकतवर और बाअसर तरीन शख्सियत को इनके 17 गनमैनों समेत आखिर किस वजह से कत्ल किया गया। अपने डेरों पर 200 से ज्यादा गनमैन रखने वाली ये शख्सियत आखिर कौन थी। इन तमाम सवालात के जवाब आप जान सकेंगे हमारी आज की इस वीडियो में। अगर आप नए आए हैं तो हमारा YouTube चैनल सियासत पाकिस्तान सब्सक्राइब कर दें, साथ दिए गए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले पहुंच सके आप तक। तो चलिए दोस्तों वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। जिला गुजरात के शहर लाला मूसा के मुल्हिका गांव कुल्लेवाल सईदा से ताल्लुक रखने वाले सैयद मंजूर हुसैन शाह, सैयद घराने से ताल्लुक रखने वाले मंजूर हुसैन अपनी जिंदगी में 3 दफा MNA मुंतखब हुए। दोस्तों इनके वालिद का नाम सैयद बहार हुसैन शाह था जो कि एक जमींदार आदमी थे। और आपको बताते चले कि सैयद मंजूर हुसैन शाह 5 भाई थे, जिनमें साबिक नायब नाज़म जिला गुजरात और साबिक चेयरमैन बल्दिया लाला मूसा सैयद नूरुल हसन शाह कुल्लेवाल सईदा, जिला गुजरात के मशहूर मारूफ बिजनेसमैन सैयद मोहसिन अली शाह कुल्लेवाल सईदा, गुजरात की असर और सूह रखने वाली और ताकतवर तरीन शख्सियत सैयद नासिर अब्बास शाह कुल्लेवाल सईदा, मशहूर सियासतदान और साबिक चेयरमैन यूनियन कौंसिल कुल्लेवाल सईदा सैयद मदद अली शाह और इलेक्शन 2018 में गुजरात से मुंतखब होने वाले MNA सैयद फैजुल हसन शाह कुल्लेवाल सईदा शामिल हैं। दोस्तों इस खानदान का शुमार जिला गुजरात के ताकतवर तरीन खानदानों में होता है। 1960 की दहाई में सैयद मंजूर हुसैन शाह गुजरात के एक बैंक में कैशियर के तौर पर काम करते थे। अपने इलाके के एक गरीब शख्स को इन्होंने एक तांगा खरीद कर दिया हुआ था ताकि वो अपना रोजगार चलाकर बीवी बच्चों का पेट पाल सके। इन्हीं वक्तों में लाला मूसा का एक बहुत मशहूर चौधरी, जिसने इस जमाने में भी अपने जाती इस्तेमाल के लिए कार रखी हुई थी। ये चौधरी साहब बहुत बड़े कारोबारी शख्स थे और एक शाम को अपने घर में गाड़ी पर वापस आ रहे थे। एक कच्चे रास्ते पर सैयद मंजूर हुसैन शाह का तांगा चलाने वाला शख्स और इन चौधरी साहब की गाड़ी आमने सामने आ खड़ी हुई। चौधरी साहब ने गुस्से से गाली देते हुए तांगे वाले को तांगा रास्ते से हटाने को कहा। तांगे वाले गरीब आदमी ने चौधरी साहब से कहा कि बराए मेहरबानी गाली ना दें, ये तांगा सैयद मंजूर हुसैन शाह का है। चौधरी साहब ने जवाबन तंजिया कहा कि हाँ वही मंजूर हुसैन शाह जो बैंक में मेरे नोटों को गिन गिन कर रखता है। जब इस सारे वाकया का इल्म रात को सैयद मंजूर हुसैन शाह को हुआ तो वो घोड़े पर सवार होकर उस चौधरी के घर चले गए। चौधरी साहब से मुलाकात के दौरान इन दोनों की आपस में तल्ख कलामी हो गई। दोस्तों जब इस चौधरी ने सैयद मंजूर हुसैन शाह की मजीद बेइज्जती करने की कोशिश की तो सैयद मंजूर हुसैन ने बंदूक से फायरिंग करके इस चौधरी को मौका पर ही कत्ल कर दिया। यहीं से सैयद मंजूर हुसैन ग्रुप की दुश्मनी का आगाज हुआ था और ये दुश्मनी देखते ही देखते 4 ग्रुपों के दरमियान शुरू हो गई। दोस्तों जराये के मुताबिक इस बड़ी दुश्मनी के आगाज से अंजाम तक जिला गुजरात में तकरीबन 250 से ज्यादा अफराद कत्ल हुए थे। जबकि सन 1965 में सैयद मंजूर हुसैन शाह ने अपने गांव कुल्लेवाल सईदा से जनरल कौंसिलर का इलेक्शन लड़ा। गांव का कौंसिलर मुंतखब होने के साथ साथ मुकदमात का सामना भी करते रहे और सियासी जद्दोजहद और कोशिशें भी जारी रखी। दोस्तों यहाँ पर आपको बताते चले कि सैयद मंजूर हुसैन शाह ने उस जमाने में अपनी सैयद बिरादरी के गुजरात और लाला मूसा के तमाम खानदान इकट्ठे कर दिए। अपनी सैयद बिरादरी को मुत्तहिद करने के नतीजे में इन्हें इतनी जबरदस्त हमायत हासिल हुई कि उस जमाने में गुजरात के सैयद बिरादरी के तकरीबन 200 अफराद उनके पीछे बंदूकें उठाकर खड़े होते थे। यानी कि आसान अल्फाज में उन वक्तों में सिर्फ सैयद बिरादरी के 200 गनमैन सैयद मंजूर हुसैन के साथ हुआ करते थे। दूसरी तरफ चौधरी ग्रुप के साथ दुश्मनी जारी रखी जिसमें दोनों ग्रुपों के कई अफराद कत्ल होते रहे। अनथक मेहनत, मुसलसल जद्दोजहद और कोशिशों के नतीजे में सन 1985 में सैयद मंजूर हुसैन शाह जिला गुजरात में पहली दफा MNA मुंतखब हुए। इनका खानदान पहले ही ताकतवर था लेकिन MNA बनने के बाद इनकी ताकत और असर और सूख में मजीद इजाफा हो गया।
اب سید منظور حسین شاہ نے اپنی زندگی کا ایک اصول بنا لیا کہ ضلع گجرات اور دوسرے اضلاع کے جتنے بھی با اثر اور طاقتور لوگ اگر کسی غریب کے ساتھ ظلم کریں گے، کسی کی زمین پر قبضہ کریں یا کسی کے پیسے کھا جائیں گے تو سید منظور حسین شاہ ان سے ضرور ٹکر لیں گے۔ دوستو، منظور حسین شاہ نے گجرات کے بڑے سیاستدانوں اور قبضہ گروپوں سے کئی لوگوں کی زمینوں پر قبضے چھڑوا کر دیے تھے، اور یہ طاقتور لوگوں کو دھمکی بھی دیا کرتے کہ اگر تم لوگوں نے غریب لوگوں کے ساتھ ظلم کرنا بند نہیں کرنا تو میرے ساتھ دشمنی نبھانے کے لیے تیار رہنا، جس کی وجہ سے کئی طاقتور شخصیات یہ بات سن کر پیچھے ہٹ جاتے، کیونکہ ان لوگوں کو سید گروپ کی طاقت کا بخوبی اندازہ ہو چکا تھا اور وہ لوگ ان سے کسی صورت میں بھی دشمنی مول نہیں لینا چاہتے تھے۔ سن 2000 کی بات ہے کہ ضلع گجرات کے ایک موجودہ مشہور اور طاقتور سیاستدان کے چھوٹے بھائی کو سید گروپ آف کلیوال سیدہ کی طرف سے ڈیرہ سے ہی اٹھا لیا گیا۔ اس سیاستدان کے چھوٹے بھائی نے سید گروپ کی حمایت یافتہ ایک شخص کی زمین پر ناجائز قبضہ کیا ہوا تھا اور اسے سید منظور حسین شاہ کے چھوٹے بھائی سابق ناظم ضلع گجرات سید نور الحسن شاہ نے اٹھوایا تھا۔ اگلے ہی دن گجرات کے بڑے بڑے سیاستدان سید گروپ سے معافی مانگ کر اس شخص کو چھڑوا کر لے گئے۔ دوستو، اسی طرح سن 2003 میں لالا موسیٰ کے ایک قریبی گاؤں کی گجر برادری سے سید گروپ کی دشمنی کا آغاز ہوا۔ ایم این اے سید منظور حسین کے بھتیجے سید وقار حیدر المعروف قاری شاہ کا جھگڑا لین دین کی وجہ سے گجر گروپ کے ساتھ ہوا۔ لالا موسیٰ شہر میں دن دہاڑے وقار حیدر المعروف قاری شاہ نے اپنے گن مینوں کے ساتھ مل کر گجر گروپ کے 7 افراد کو قتل کر دیا۔ ان قتل ہونے والے 7 افراد میں گجر گروپ کا سربراہ، اس کے 2 جوان سالہ بیٹے اور 4 ان کے گن مین شامل تھے۔ دوستو، ان وقتوں میں سید گروپ آف گجرات اتنا طاقتور تھا کہ ان تمام قتلوں کے بعد بھی پولیس قاری شاہ کو گرفتار نہ کر سکی۔ پولیس کے تمام حربے ناکام ہونے کے بعد ایس پی گجرات سید منظور حسین کے ڈیرے پر قاری شاہ کو گرفتار کرنے کے لیے پہنچ گئے، لیکن ایس پی گجرات کو بھی پولیس کی باری نفری ہونے کے باوجود بھی ڈیرے سے ناکام لوٹنا پڑا، جس کے بعد ڈی پی او گجرات نے بھی قاری شاہ کو گرفتار کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ایسا ہرگز نہ کر سکے۔ تقریباً 2 سال تک سید گروپ اور گجر گروپ کے درمیان فائرنگ کے تبادلے ہوتے رہے، جس کے نتیجے میں دونوں گروپوں کے درجنوں افراد قتل ہونے کے ساتھ ساتھ کئی لوگ زخمی بھی ہوئے۔ بعد ازاں سن 2007 میں سید وقار حیدر المعروف قاری شاہ کو اسلام آباد سے آتے ہوئے قتل کر دیا گیا۔ دوستو، سید منظور حسین شاہ گروپ کی طاقت کا یہ عالم تھا کہ جی ٹی روڈ پر چلنے والے ٹرانسپورٹر اگر کسی سے سن لیتے کہ اس سواری نے کلیوال سیدہ سٹاپ پر اترنا ہے تو وہ اس سے ہرگز کرایہ نہیں لیتے تھے۔ اور یہاں پر آپ کو بتاتے چلے کہ سید منظور حسین شاہ گروپ صرف ایک شخص پر مشتمل نہیں تھا، بلکہ ان کے سارے بھائی، بھتیجے، بانجے اور فیملی کے تمام افراد نے اپنے اپنے الگ الگ ڈیرے بنا رکھے تھے، اور اس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ زبردست تعاون کے ذریعے ایک مضبوط نیٹ ورک بنا رکھا تھا، جو کہ آج بھی کافی حد تک قائم ہے۔ دوستو، سید منظور حسین شاہ کے ضلع گجرات میں کل 18 ڈیرے تھے، جن میں سے 10 کے قریب ڈیرے آج بھی عوام کے لیے 24 گھنٹے کھلے ہوئے ہیں۔ ضلع گجرات کے علاوہ منڈی بہاؤدین، لاہور، سیالکوٹ، گجرانوالہ، جہلم اور اسلام آباد تک منظور شاہ گروپ کے ڈیرے آباد تھے۔ بتائے جانے والے دوسرے اضلاع کے تمام ڈیرے سید منظور حسین کے قتل کے بعد بند کر دیے گئے۔ دوستو، ان وقتوں میں اسلام آباد سے لاہور تک چلنے والی تمام قسم کی ٹرانسپورٹ کے اڈے، ریت کے ٹھیکے، مویشی منڈیاں اور ہر قسم کے بس اسٹاپ سید گروپ آف گجرات کے پاس ہوا کرتے تھے، اور یہ گروپ کسی بھی دوسری شخصیت یا گروپ کو یہ ٹھیکے ہرگز نہیں لینے دیتے تھے۔ سن 1999 میں جب نواز شریف کی پہلی حکومت ختم ہوئی تو انہوں نے ٹرین مارچ کیا۔ سید منظور حسین شاہ نے یہ ٹرین لالا موسیٰ اسٹیشن پر روکی اور نواز شریف کا خوب استقبال کیا۔ دوستو، اس وقت سید گروپ کے سینکڑوں گن مینوں اور ساتھیوں نے کلاشن کوفے آسمان کی طرف لہرا کر نواز شریف کا استقبال کیا تھا۔ نواز شریف ٹرین سے نیچے اتر آئے اور کافی دیر تک سید منظور حسین کے پاس بیٹھے رہے اور ان کا خوب شکریہ ادا کیا۔ پاکستان کے مشہور تجزیہ نگار اوریا مقبول جان نے بھی اپنے ایک پروگرام میں اس بات کا ذکر کیا تھا۔ انہوں نے انکشاف کرتے ہوئے بتایا کہ تب نواز شریف نے منظور حسین شاہ کے کان میں کہا تھا کہ شاہ جی، آپ نے بہت اچھا ہمارا استقبال کیا ہے، اگر ساتھ 2-4 دھماکے بھی ہو جاتے تو کیا ہی بات تھی۔ آپ کو اور اس قوم کو میں بتا ہی دینا چاہتا ہوں، آپ بالکل شیئر کریں، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ ایک لالا موسیٰ کے ایم این اے ہوتے تھے منظور حسین شاہ، اچھا، کلیوال ایک جگہ ہے، مطلب گجرات شہر کے اندر 2-3 بڑے بدماش گاؤں ہیں، ان میں سے ایک کلیوال بھی ہے، ٹھیک۔ اب منظور حسین صاحب، نواز شریف صاحب جب دوسری دفعہ ان کی حکومت ختم ہوئی تو انہوں نے، پہلی دفعہ جب ان کی حکومت ختم ہوئی تو یہ ایک ٹرین مارچ کر کے بالکل ٹرین مارچ واسطے خالی کھلی جا رہا تھا، لالا موسیٰ پہ انہوں نے بڑے ٹھیک ٹھاک کراؤڈ جمع کیا، کوئی بدماش آدمی
था, फौत हो गया, और उन्होंने बड़े कलाशनकोफ वगैरह लहराई और सारा कुछ है वो, और वो बाजार बड़ी देर तक ट्रेन रोके रखी, खड़ी रही ट्रेन वहां पर। उसके बाद मंजूर साहब सुनाया करते थे, और इसके कई 100 विटनेस हैं। अच्छा, एक नहीं, कई 100 बहुत जिंदा है जो सुनाया करते थे। क्या सुनाया? कि मैं नवाज शरीफ साहब से मिलने गया तो उन्होंने कहा जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया शाह साहब, ये है वो है, हमें जुलूस निकाल रहे हैं, इन लोगों ने बड़ा, अगर 3-4 धमाके हो जाते ना तो जी वाकई ये मंजूर साहब लाला मूसा के अवाम। और आखिरकार सन 2005 में मुखालफीन के 4 ग्रुपों ने मिलकर सैयद मंजूर हुसैन शाह के रास्ते में घात लगाई और 21 लोगों ने इनकी गाड़ियों पर जोरदार हमला कर दिया। कलाशनकोफ राइफलों से किए जाने वाला ये हमला इतना जोरदार था कि संभलने का मौका ही ना मिल सका। दोस्तों, जराये से मालूम हुआ कि सैयद मंजूर हुसैन शाह अपने 17 गनमैनों और 5 करीबी साथियों के हमरा शादी की तकरीब से वापस आ रहे थे। अचानक ठीकरियां मोड़ के करीब घात लगाए हुए 21 अफराद ने कलाशनकोफों से इन पर हमला कर दिया। इस हमले के नतीजे में सैयद मंजूर हुसैन शाह 17 गनमैनों और 5 साथियों के हमरा कत्ल हो गए। याद रहे कि मुखालफीन के 4 ग्रुपों ने मिलकर कई सालों की मेहनत और कोशिशों के बाद सैयद मंजूर हुसैन ग्रुप के ही एक नहायत करीबी साथी को पैसों का लालच देकर खरीद लिया था, जिसकी मुखबरी की वजह से इन ग्रुपों ने सैयद मंजूर हुसैन शाह को इनके काफिले समेत कत्ल कर दिया। दोस्तों, बताया जाता है कि सैयद ग्रुप की दुश्मनियां इसके बाद यके बाद दीगरे बढ़ती ही चली गईं। 1960 की दहाई से लेकर 2017 तक चलने वाली इन दुश्मनियों में सैयद ग्रुप ऑफ कुल्ले वल सईदा और इनके मुखालफीन 4 से जायद ग्रुपों के 250 से ज्यादा अफराद कत्ल हुए। याद रहे कि सैयद मंजूर हुसैन शाह गुजरात के वो मशहूर सियासतदान थे जिन्हें मुशर्रफ दौर में जनरल परवेज मुशर्रफ ने खुद अपने पास बुलाकर गवर्नर ऑफ पंजाब बनाने की भी ऑफर दी थी, लेकिन इस ऑफर के कुछ अरसा बाद ही मुखालफीन की तरफ से मंजूर हुसैन शाह को कत्ल कर दिया गया। उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। मजीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सियासत पाकिस्तान सब्सक्राइब कर दीजिए।